10 वो सवालात जो हर इंसान के जहन में आते हैं। कब्र की पहली रात कैसी होगी? क्या मरने के फौरन बाद इंसान को होश आ जाता है? मुनकिर नकीर कौन है और वो कैसे सवाल करेंगे? क्या कब्र वाकई जन्नत का बाग या जहन्नुम का गड्ढा बनती है? नेक और गुनाहगार के साथ फर्क क्या होगा? क्या कब्र में अंधेरा होता है? क्या हमारे आमाल हमारे सामने आएंगे? क्या मुर्दा अपने घर वालों को देख सकता है? अज़ाब कब्र किन लोगों को होता है? कब्र की तैयारी कैसे की जाए? नाज़रीन किराम, आज की वीडियो बहुत अहम है क्योंकि ये किसी और की नहीं, हमारी अपनी मंजिल की बात है। वो मंजिल जहां हमें तन्हा जाना है। ना दौलत साथ होगी, ना औलाद, ना दोस्त, सिर्फ आमाल। जरा तसव्वुर कीजिए, शाम ढल चुकी है, लोग जनाजे से वापस आ चुके हैं, मट्टी बराबर कर दी गई है और अब आप कब्र में तन्हा लेटे हैं। यही है कब्र की पहली रात। नाजरीन, हमारे साथ जुड़े रहिए क्योंकि आज हम इन तमाम सवालों के जवाबात मुख्तसर वक्त में मगर तफसील के साथ बयान करने जा रहे हैं। कब्र की पहली रात कैसी होगी? हदीस मुबारका में आता है कि कब्र आखिरत की पहली मंजिल है। अगर ये आसान हो गई तो आगे का सफ़र भी आसान होगा, और अगर ये सख्त हो गई तो आगे का सफ़र भी सख्त होगा। जब इंसान को दफन कर दिया जाता है और लोग वापस चले जाते हैं तो उसे जूतों की आवाज़ तक सुनाई देती है। फिर अचानक वो वक्त आता है जिसका हर इंसान को इंतज़ार भी है और खौफ भी। मुनकर नकीर के सवालात। 2 फरिश्ते आते हैं जिन्हें मुनकर नकीर कहा जाता है। वो बिठाते हैं और सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है? तुम्हारा दीन क्या है? तुम्हारे नबी कौन है? जो शख्स दुनिया में ईमान पर कायम रहा होगा वो जवाब देगा, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। लेकिन जिसने दुनिया में दीन को सिर्फ नाम तक रखा, उसकी जुबान लड़खड़ा जाएगी। नेक इंसान की कब्र। अगर बंदा नेक होगा तो कब्र कुशादा कर दी जाएगी। जहां तक नजर जाएगी वुसअत होगी, जन्नत की खिड़की खोल दी जाएगी, खुशबू आएगी और उसे कहा जाएगा, आराम करो जैसे दुल्हन सोती है। गुनाहगार की कब्र। लेकिन अगर बंदा गुनाहों में डूबा रहा, नमाज छोड़ दी, हुकूकुल इबाद पामाल किए, तो कब्र तंग हो जाएगी, पसलियां एक दूसरे में पैवस्त हो जाएंगी, जहन्नुम की खिड़की खोल दी जाएगी। नाज़रीन, सोचिए, चंद लम्हों की दुनिया और हमेशा की राहत या अजाब। क्या कब्र में अंधेरा होता है? कब्र का अंधेरा ईमान से रोशन होता है। जिसके दिल में नूरे ईमान होगा उसकी कब्र रोशन होगी, और जो दिल से गाफिल रहा उसके लिए अंधेरा ही अंधेरा होगा। आमाल की सूरत। हदीस में आता है कि आमाल खूबसूरत शक्ल इख्तियार करके आते हैं। नेक आमाल एक हसीन चेहरे वाले शख्स की सूरत में आकर कहते हैं, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे नेक आमाल हूं। और बुरे आमाल बदसूरत शक्ल में आते हैं। क्या मुर्दा सुनता है? उलमा फरमाते हैं कि मय्यत दफन के बाद जूतों की आवाज सुनती है, लेकिन दुनिया वालों की तरह मुकम्मल इख्तियार नहीं होता। एक खास आलम होता है जिसे आलम बरज़ख कहते हैं। अज़ाब कब्र किन लोगों को? झूठ बोलने वाले, गीबत करने वाले, नमाज छोड़ने वाले, सूद खाने वाले, माँ बाप की नाफरमानी करने वाले, ये सब सख्त खतरे में हैं। असल हकीकत। नाज़रीन, हम दूसरों की कब्रों पर खड़े होकर इबरत लेते हैं, लेकिन अपनी कब्र को भूल जाते हैं। हर दिन कोई ना कोई रुखसत हो रहा है, अगली बारी हमारी भी हो सकती है। कब्र की तैयारी कैसे? 5 वक्त नमाज की पाबंदी, सच्ची तौबा, कुरान की तिलावत, सदका व खैरात, वालदैन की खिदमत, किसी का दिल ना दुखाना, यही वो रोशनी है जो कब्र को रोशन करेगी। नाजरीन किराम, जरा तसव्वुर कीजिए एक ऐसे बंदे का जिसने दुनिया में अल्लाह को राजी रखा, नमाज की पाबंदी की, सच बोला, हलाल कमाई खाई, किसी का दिल नहीं तोड़ा। जब उसे कब्र में लिटाया जाता है
تو شروع میں وہ لمحہ سب کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے، خاموشی، مٹی، تنہائی، لیکن پھر اچانک منظر بدل جاتا ہے۔ جب وہ منکر نکیر کے سوالوں کے درست جواب دے دیتا ہے تو آسمان سے آواز آتی ہے، میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنت کا بستر بچھا دو، جنت کا لباس پہنا دو اور جنت کی طرف دروازہ کھول دو۔ اور پھر قبر کشادہ ہو جاتی ہے، جہاں تک نظر جائے وسعت ہی وسعت، ٹھنڈی خوشبودار ہوا آنے لگتی ہے، اندھیرا ختم، نور ہی نور۔ ناظرین، وہی قبر جو دنیا والوں کو مٹی کا گڑھا لگ رہی تھی، اس مومن کے لیے جنت کا باغ بن جاتی ہے۔ اعمال کی خوبصورت صورت۔ ایک نہایت حسین چہرے والا شخص سفید لباس میں آتا ہے، چہرہ چمک رہا ہوتا ہے، خوشبو آ رہی ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے، خوش ہو جاؤ، آج وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ تھا۔ مومن پوچھتا ہے، آپ کون ہیں؟ آپ کا چہرہ تو بہت روشن ہے۔ وہ جواب دیتا ہے، میں تمہارے نیک اعمال ہوں، تمہاری نمازیں، تمہاری تلاوت، تمہارا صدقہ، تمہاری آنکھوں کے وہ آنسو جو تم نے تنہائی میں اللہ کے لیے بہائے تھے۔ سوچئے ناظرین، دنیا میں جو سجدے ہمیں بھاری لگتے تھے وہی آج ہمارے دوست بن کر ساتھ کھڑے ہوں گے۔ آرام اور سکون۔ پھر مومن سے کہا جاتا ہے، آرام سے سو جاؤ، جیسے دلہن پہلی رات سوتی ہے۔ وہ سکون سے لیٹ جاتا ہے۔ قبر اس کے لیے انتظار گاہ بن جاتی ہے، قیامت تک کے لیے ایک پرسکون ٹھکانہ، نہ خوف نہ گھبراہٹ، بلکہ جنت کی خوشخبری۔ خوشخبری کا سلسلہ۔ علماء فرماتے ہیں کہ نیک بندے کو جنت میں اس کے مقام کی جھلک دکھائی جاتی ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ اس کے لیے کیسے باغات تیار ہیں، محلات تیار ہیں، نعمتیں منتظر ہیں۔ وہ دعا کرتا ہے، اے اللہ، قیامت جلد برقائم کر دے تاکہ میں اپنے اہل خانہ سے جا ملوں۔ کیا خوبصورت منظر ہے ناظرین! وہی قبر جو ہم سب کو ڈراتی ہے، ایک مومن کے لیے سب سے پرسکون جگہ بن جاتی ہے۔ فرق صرف ایک چیز کا ہے، ایمان اور اعمال کا۔ قبر نہ خود اچھی ہے نہ بری، وہ ویسی ہی بنتی ہے جیسے ہمارے اعمال ہوتے ہیں۔ آخری پیغام، آج اگر ہم سنبھل جائیں تو قبر کی پہلی رات جنت کی پہلی جھلک بن سکتی ہے، ورنہ وہ رات ایسی ہوگی جس کا تصور بھی روح کو ہلا دیتا ہے۔ ناظرین، یہ ویڈیو اگر آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں، شاید کسی کی زندگی بدل جائے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ ہمیں قبر کی سختیوں سے محفوظ فرمائے اور ہماری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے، آمین۔ ناظرین، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہمارا حوصلہ بڑھے اور ہم اسی طرح کی اچھی ایمان افروز اور اصلاحی ویڈیوز آپ کے لیے بناتے رہیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے، ہماری قبروں کو جنت کا باغ بنائے اور ہمیں ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔